वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाँ, मेरी आवाज जा रही है? अबरार साहब आप जी आ रही है आवाज। शेख जमीर साहब आप 1 मिनट में मुकम्मल। मैं अपनी बात खत्म कर रहा हूँ। दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हज़रत शेख को रहमतुल्लाह को आला मकाम फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में जगह दे और अहले खाना और बच्चों और हम सबको तौफीक दे। एक जरूरी बात जो मैं कहना चाहता था, बच्चों के हज़रत शेख रहमतुल्लाह के बच्चों के मुस्तकबिल और उनके तालीमी को देखने के ताल्लुक से मेरी एक राय है। हम लोग इंशाअल्लाह इसके बारे में कुछ गौर करें और उनकी कफालत और इस तरह की ताउन की जरूरत हो तो इंशाअल्लाह हम लोग शुक्रन जज़ाकुमुल्लाह। शेख अबरार साहब आप अपने तासुरात और अपने ताज़ियती कलिमात वहीं से पेश फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि वसहबिहि अजमईन अम्मा बाद। मोहतरम मजलिस, असातिज़े किराम व अहबाब ज़मीन तो जमात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत सारी बातें हुई हैं। हकीकत यह है कि अब उसमें किसी इजाफे की गुंजाइश या ज़रूरत नहीं है। मौलाना मन्नान सल्फी रहमहुल्लाह की वफ़ात से हम सारे लोगों को जो सदमा पहुंचा है, और हकीकत यह है कि ऐसा महसूस होता है कि वो अभी हमारे दरमियान मौजूद हैं। उस दिन मैं डॉक्टर अब्दुल गनी हफ़िज़हुल्लाह का एक स्टेटस आया फेसबुक में, मेरा दर्स था, उसके बाद उन्होंने लिखा कि शफा की दरख्वास्त की दुआ, शफा की दुआ करें आप लोग। मैं दुआया कलमात लिखा और 20 मिनट पहले उन्होंने ये ऐलान लिखा था फेसबुक में, और मैंने जैसे ही दुआया कलमात लिखे और किए तब तक एक हमारे अहबाब में से किसी ने मुझे मैसेज किया कि अभी शेख का थोड़ी देर पहले इंतकाल हो गया। यकीन नहीं हो रहा था। बहरहाल अब क़ज़ा व क़दर पर हमारा ईमान है और वो टाला भी नहीं जा सकता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन मौलाना के हसनात को कबूल फरमाए। वो बहुत ही बेहतरीन खतीब और दाई और सहाफ़ी और सारी खूबियों के मालिक थे, जो बहुत ही कम लोगों में ये चीज़ें जमा हो पाती हैं, और एक ही शख्सियत के अंदर, एक ही आदमी के अंदर ये चीज़ें इकट्ठा हो जाएं, ऐसा बहुत कम होता है। तो उन्हीं कम लोगों और नादिर लोगों में से मौलाना की ज़ात भी थी। और हकीकत है कि मैं उस वक्त जामिया मोहम्मदिया में था, जामिया मदीना से फरागत के बाद जब वो मरकज़ तौहीद में थी। वाक़या मैं बयान करना चाहता हूँ मुख्तसर 1 मिनट में कि मौलाना की सब्दीद और जो राय मशवरा वो देते थे, मैं उसी वक्त से बहुत ही मुतासिर हुआ था। मस्जिद हरमैन में हम लोगों ने दरख्वास्त दी थी बहरहमा मदरसे पर मस्जिद की तामीर की है, तो एक उनका नुमाइंदा गया था, वो अब्दुर्रहमान अल मसूद, जो बेचारे अल्लाह उन्हें, उनको मैंने खबर कर दिया है, आज उन्हें पता नहीं था, तो वो नुमाइंदा गए थे। तो जो शेखुल मन्नान साहब उनके साथ में थे, मैं भी मरकज़ तौहीद में गया उस वक्त, और शेख अब्दुल्ला मदनी रहमतुल्लाह के यहाँ वो ठहरे हुए थे। तो मैंने शेख से कहा कि शेख जो मीज़ानिया है इसका बहुत कम है, मस्जिद मुकम्मल नहीं हो पाएगी, तो क्या करेंगे, दीवार और छत मुश्किल से काम होगा। तो शेख ने मुझे उस वक्त जो कहा था, शेख अब्दुल मन्नान सल्फी रहमहुल्लाह ने कहा, देख जो मिल रहा, चूंकि उस वक्त मशारी वगैरह का इतना वो दौरा नहीं था, बहुत कम ही लोगों को लोग काम कर रहे थे, और इस मशारी जो आज इसकी फरावानी है या जो उसात हुई इसमें, वो चीज़ उस वक्त नहीं थी। 1414 या 1415 की बात है। तो मौलाना ने कहा जो है उससे काम करवा लो, जितना भी हो काम कर लो, दीवार हो जाएगी, छत हो जाएगी, फिर अल्लाह मालिक है, देखा जाएगा। और मैंने मौलाना शफीकुर रहमान रहमहुल्लाह से, आज सारे लोगों को रहमहुल्लाह ये बड़ा अजीब लग रहा है, मैंने उनसे मशवरा कहा कि ये बात हो। शेख ने मशवरा दिया और अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो उन्हीं के मशवरे पे अमल करते हुए उस काम को शुरू किया, और वो मस्जिद बहरहाल उतनी ही हुई, दीवार और छत तक हुई, बाद में बाज अहबाब के ताउन से वो मुकम्मल हुई। तो बहरहाल से फायदा उठाने का जो उनके अंदर एक हुनर था, वो मैं उसी वक्त उसका मोतरिफ हो गया था। और मेरी आखिरी मुलाकात पिछले साल 2019 अप्रैल में खुनगाई लुम्बनी के जलसे में हमारे नाज़िम मोहतरम
शमी मोहम्मद नदवी हफिज़हुल्लाह, अल्लाह उन्हें सेहत व आफियत दे और रब्बुल आलमीन उनको उनकी हर किस्म की बीमारियों से रब्बुल आलमीन जो है उन्हें महफूज रखे ताकि जामिया का काम आगे बढ़ सके। उनकी सदारत थी और मौलाना अब्दुल मन्नान सल्फी से मेरी वहाँ मुलाकात मस्जिद में, आखिरी मुलाकात, आखिरी बातें 10 मिनट तक मेरे ख्याल से मौलाना सुलेमान मदनी भी थे साथ में, कुछ बातें हुई, खैर वाफियत मालूम हुई और शेख से पहले मेरा बयान, मेरे बाद शेख का बयान हुआ और उसके बाद मैं भी जो है घर चला गया। तो मैं आज अपने लिए थोड़ा सा मुझे खुशी महसूस होती है ये सोच करके कि कम से कम एक लंबा अरसा नहीं गुजरा, क्योंकि बाहर रहने की वजह से मौका नहीं मिल पाता। तो बहरहाल माजी करीब ही में मुलाकात हुई, कुछ बातें हुई, इससे थोड़ी सी दिल को तसल्ली होती है। और रमज़ान में जो सिराजुल उलूम के ताल्लुक से, जो उसके ताउन के ताल्लुक से जो एक मतलब जो एक मेहनत की गई सोशल मीडिया पर व्हाट्सएप के जरिए, तो शेख ने उसमें भी मेरे लिए कुछ दुआया करके थे जिसको मैंने महफूज कर रखा है। मैं अपने लिए उसे बाइस की सआदत समझता हूँ। तो बहरहाल ये चंद बातें थी मेरी तरफ से, जो है मैं अपनी तरफ से और तमाम जो है इख्वान की तरफ से जो यहाँ सऊदी अरब में है, उन्होंने शेख के बारे में खैर वाफियत पूछते रहते थे लोग, सबकी तरफ से मैं एक ताज़ियत पेश करता हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है उनके हसनात को कबूल फरमाए, रब्बुल आलमीन जो है उनकी खिदमात को, दीनी खिदमात को उनके लिए जरिए निजात बनाए और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। सिराजुल उलूम के लिए खास तौर से जो एक हमें तकलीफ हुई है कि खला पैदा हो गया है, जितनी बड़ी जितनी जिम्मेदारियों को निभा रहे थे, मुझे एहसास है, मुझे अंदाजा है कि हमारे नाजिम साहब को उससे बहुत सदमा पहुंचा है। हम उस सदमे को महसूस कर रहे हैं, तो वो कितना महसूस करते होंगे इसका अंदाजा लगाना मुश्किल है, क्योंकि वो जो है उनके समझ लीजिए कि एक दाएं बाजू की हैसियत थे और बहुत सारे मामलात उनकी अदम मौजूदगी में बहुत खूबी जो है वो अंजाम देते थे और किसी किस्म का कोई मसला सामने नहीं आता था। ये सब हुनर था उनके अंदर। तो जाहिर सी बात है, इतने हुनर, इतने औसाफ, इतनी खूबियों का मालिक बैक वक्त जब हमसे अचानक जुदा हो जाए तो जाहिर सी बात है कौम मिल्लत के लिए, समाज के लिए और ख़ास तौर से जामिया सिराजुल उलूम के लिए ये बहुत दुख की बात है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनका कोई नेमुल बदल अता फरमाए। जामिया सिराजुल उलूम के जो जिम्मेदारियां निभा रहे थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसी तरह से उन जिम्मेदारियों को आगे बढ़ाने की तौफीक दे और कुछ ऐसे लोग पैदा हों और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम लोग जामिया हमारा मादरे इल्मी है और हम सारे लोगों का दिल उससे जुड़ा हुआ है। इंशाअल्लाह जब भी कोई भी खिदमत, कोई भी चीज अगर नाजिम साहब को हम लोगों से मतलूब होगी तो इंशाअल्लाह हम लोग उसके लिए हाजिर हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जो है जामिया को तरक्की दे, नाजिम साहब को सेहत व आफियत अता फरमाए, उनको मजीद उनकी हिम्मत में कमी ना आए। उनकी भी दुआ हमें करनी चाहिए इसकी बात की भी कि अल्लाह ताला उनको मजीद जो है उनके अज़्म व हिम्मत पे मजबूत करें और इस तरह से जो मिशन लेके चल रहे थे मौलाना अब्दुल मन्नान रहमहुल्लाह, वो मिशन जो है आगे बढ़ता रहे और उनके बच्चों के लिए खुसूसी दुआ के रब्बुल आलमीन जो है उन पर अपनी खुसूसी इनायत और रहमत अता फरमाए। व जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। हमारे साथ रईस मरकजुल किताब व सुन्ना फजीलतुल शेख मौलाना मोहम्मद शुएब साहब तशरीफ रखते हैं। आपसे गुजारिश की जाती है मुख्तसरन 1 से 1.5 मिनट में अपने तासुरात पे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। सदर प्रोग्राम उलमा व मशाइख इज़ाम व दानिश्वरान कौम मिल्लत, शायर कहता है बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। मुअज़्ज़ज़ सामीन, सिलसिला ये कड़ी हमारे शेख अब्दुल मन्नान सलफी हम सबको दागे मुबारकत देकर अल्लाह को प्यारे हो गए। शेख मोहतरम गुनागू और साफ से मुत्तसिब थे, कोना मश्क खतीब, मैदान सहाफत के शहसवार, माहिर फन उस्ताद, बुलंद पाया अखलाक के हामिल, जो एक मर्तबा आपसे मिला आपका गर्विदा हो गया। शेख मोहतरम रहमहुल्लाह से मेरे गहरे मुरासिम थे, बड़ी बेतकल्लुफी थी जो आपको मुतवाज़ा और खास होने की वाक़या अलामत। चंद महीनों पहले आपने टेलीफोनिक रब्ता किया और गोया हुए अरे शेख ना तो खुद आते हैं और ना हमें बुलाते हैं, आखिर क्या बात। सुभान अल्लाह, मैं देर तक सोचता रहा कि इतनी बड़ी शख्सियत और ये बात। अल्हम्दुलिल्लाह, खता पेशानी से मिलना और आने वाले का पुरजोर इस्तकबाल करना और शायान शान ज़ियाफत करना, यह आपका इम्तियाज रहा है। पूर्वी नेपाल और वस्ती नेपाल का दौरा आपने किया, जब भी हमारे यहाँ तशरीफ लाते तो दुआएं फरमाते और
आपकी वफात दुनिया तो जमात और बिलखुसूस जामिया सिराजुल उलूम के लिए एक बड़ा खसारा है और एक अजीम इल्मी और दावती खसारा है। नाज़िम मोहतरम को जो सदमा लाहक है उसे ताबीर नहीं किया जा सकता। बारी ताला उन्हें भरपूर हौसला अता फरमाए। और ये ताज़ियती कलमात जनाब नाज़िम आरा साहब और पसमानदान की खिदमत में मैं खैरी नेपाल और उसके फुरुआत जो अराकीन है उन सब की तरफ से कर रहा हूँ और दुआ करता हूँ कि बारे इलाहा मौलाना को जन्नतुल फिरदौस में जगह और उनके पसमानदगान को सब्र जमील की तौफीक अता फरमा और जामिया को उनका नेवाला बदल अता फरमा। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद वसल्लम। शुक्रन व जज़ाकुमुल्लाह खैरा। हमारे साथ इस मजलिस में मौजूद हैं फजीलतुल शेख खालिद जमील मक्की हफिज़हुल्लाह। आपसे गुजारिश की जाती है कि आप अपने ताज़ियती कलिमात पेश फरमाएं। खालिद जमील मक्की हफिज़हुल्लाह। शेख से राब्ता ना हो पाने की वजह से मैं डॉक्टर सईद अहमद असरी हफिज़हुल्लाह से गुजारिश करूंगा कि आप अपने तासुराती कलिमात और अपने ताज़ियती कलिमात पेश फरमाएं। वक्त का ख्याल रखिए। वैसे शुरू ख्याल रखूँगा, बातें थी उसको मैं निकाल रहा हूँ, लेकिन बहरहाल कुछ न कुछ सामने आना ही चाहिए। बहरहाल मैं मुख्तसर कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। रिकॉर्ड ऑन करें। का मामला फरमाएंगे। मैं नहीं कर पा रहा हूँ। दुनिया की हर पानी है और हर जानदार को मौत का मजा चखना है, बाकी रहने वाली जात, लेकिन उसकी मौत कहाँ वाक़ होगी ये किसी को मालूम नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, मा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदन वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत इन्नल्लाह अलीमुन खबीर। कोई भी नहीं जानता कि कल क्या, न किसी को ये मालूम है ज़मीन में मरेगा। मोहतरम मीटिंग चल रही है, बहुत मुख्तसर अंदाज में मैं बयान कर रहा हूँ। नवाज थे जो अकारिब साहबाब से ताल्लुकात निभाने में मिसल। हकीकत यह है कि पहली ही मुलाकात में अहबाब राब्ते में आपके गर्विदा हो जाते थे जो खाक फजलाही थे। एक बहुत ही अहम बात का जिक्र कर रहा हूँ, अल्लाह के राह साबित हो, उसके तमाम जिम्मेदारियों और बेपनाह जात के बावजूद नीज उनको निभाने के बनाना सरस समझते जामिया और
حق قدر کرے. اللہ تعالیٰ جامعہ تعلیم کو انہیں بدل عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آخر میں کہ ان کی تمام خدمات اور نیکیوں کو قبول فرمائے اور بخشی لفظوں کو درگزر فرما کر جنت الفردوس میں جگہ عطا جزاکم اللہ خیرہ. شیخ الجامعہ صاحب آپ سے درخواست ہے. شیخ الجامعہ صاحب رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. محترم صدر مجلس اور علماء کرام، یہ مصیبت جامعہ اور جمعیت کے لیے بہت بڑی ہے. برادر عزیز مولانا عبد المنان صاحب سلفی محلہ کی رحلت سے بہت بڑا خلا پیدا ہو گیا ہے. وہ بہت سے اوصاف اور کمالات سے متصف تھے. تو بہت ساری باتیں ہمارے احباب نے بیان کی ہیں اور ان کی خوبیوں کو گنایا ہے، لیکن 2-3 باتیں میں بھی عرض کرنا چاہتا ہوں تاکہ زیادہ سے زیادہ 1 منٹ میں میری باتیں پوری ہو جائیں. نمبر 1 کہ وہ ایک بہت ہی اچھے اور مچے ہوئے مدرس، اور میرے ساتھ جامعہ سراج العلوم میں قریب 24-25 سال کے عرصے تک انہوں نے تدریس کی ذمہ داری انجام دی. اس عرصے میں ادھر گزشتہ 2-3 سالوں میں پہلے تو اور بھی مچے ہوئے اور چوٹی کے اساتذہ موجود تھے، لیکن ادھر گزشتہ 2-3 سالوں میں کہ جو بلند پایہ کتاب ہیں ان کو پڑھانے کی صلاحیت جو 2-3 اساتذہ کرام کے اندر پائی جا رہی ہیں، ان میں سے ایک وہ بھی ہیں. تو اس معنی میں کہ ایک اچھے اور مچے ہوئے بہترین استاذ تھے، اور تفسیر، حدیث اور اسی طرح سے ادب، فقہ، اصول فقہ، جو بھی کتاب ان کے حوالے کی جاتی وہ اس کا حق بخیر و خوبی ادا کرتے تھے. دوسری خاص بات یہ تھی کہ ان کے اندر منصوبہ بندی اور پلاننگ کا ایک بہت اچھی صلاحیت ان کے اندر پائی جاتی تھی. کوئی پروگرام کرنا ہو، جلسہ ہو، کانفرنس ہو یا دعوتی تربیتی کوئی بھی پروگرام کرنا ہو تو پلاننگ وہ بہت اچھی ڈھنگ سے کر لیتے تھے. اور تیسری خاص بات ان کے اندر جو تھی وہ یہ تھی کہ عقیدہ اور مسلک کا بہت اچھا درک وہ رکھتے تھے. یعنی جماعت کا منہج کیا ہے اور ہمارے مسلک کا مزاج کیا ہے، اور مسلک اور منہج کی خدمت کیسے ہو، اور مسلک اور منہج کہیں مجروح نہ ہونے پائے، کسی دوسرے فکر اور خیال کے لوگوں سے اس کو کوئی زخم نہ پہنچنے پائے. تو اس کا بہت اچھی طرح سے وہ درک رکھتے تھے، شعور رکھتے تھے. تو یہ چند باتیں ایسی تھیں کہ وہ بہت ہی منفرد تھے ان چیزوں کے اندر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کی وفات سے جو خلا پیدا ہوا ہے اس کو پر فرمائے، اور اللہ رب العالمین کی خدمت کو شرف قبولیت بخشے اور جنت الفردوس میں ان کا ٹھکانہ بنائے. ان کے ورثہ کو، ان کے پسماندگان کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکراً و جزاکم اللہ خیرہ.
اب میں اپنے والد محترم فضیلت الشیخ عبدالرشید المدنی حفظہ اللہ کو دعوت دوں گا، تعزیتی کلمات فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد، اما بعد۔ محترم حاضرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ نہایت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ مولانا عبدالمنان سلفی رحمۃ اللہ علیہ ہم لوگوں کے درمیان نہیں رہے۔ آج ہم ان کو بجائے حفظہ اللہ کے رحمہ اللہ کر رہے ہیں۔ صبر و ضرورت، قضا و قدر پر مستحق یقین، استقامت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر مرال، دیگر انبیاء کرام کی ازدار فانی سے رحلت، نیز سلف صالحین و صحابہ کرام کا انتقال، ہم تمام کے لیے اطمینان کا ایک عظیم حربہ ہے۔ مگر جب اچانک غیر متوقع طور پر کوئی چیز واقع ہوتی ہے، موت واقع ہوتی ہے، تو بڑی وہ محزن اور دل شکن بنتی ہے۔ آسمان علم معرفت کا ایک عظیم ستارہ ڈوب چکا ہے۔ آپ کی وفات نے لاکھوں لوگوں کو متاثر و سوگوار بنا دیا۔ آپ کی یادیں، آپ کی ملاقاتیں، آپ کا انداز گفتگو، میٹنگوں میں آپ کی قیمتی مشورے، جامعہ سراج العلوم سے والہانہ محبت اور خیرخواہی اور بے تکلفانہ باتیں، اور آپ کا اٹھنا بیٹھنا، آپ کا چلنا پھرنا، پروگراموں میں آپ کی رفاقت و تواضع، منکسر المزاجی، جامعہ کے اہم امور کو نپٹانے میں آپ کی راتوں رات بیداری، اور کمپیوٹر پر بیٹھنے کے بعد اس بندے مومن کا وہ انتہائی انہماک کہ پتہ نہیں کہ رات کی 2 بجے جاتی۔ جامعہ کی بڑی بڑی کانفرنسوں میں، سیمیناروں میں، چھوٹے بڑے پروگراموں میں آپ کی ترتیب و انضباط اور انہیں سیٹ کرنے کا جو ملکہ آپ کو حاصل تھا، میں فی الحال کسی میں نہیں پا رہا۔ اب احساس ہوتا ہے کہ آپ رحمہ اللہ نے تنہا اپنی حیات مستعار میں جامعہ سراج العلوم کی جتنی ذمہ داریوں کو کس حسن و خوبی کے ساتھ انجام دیا ہے، اب اس کے لیے چند باصلاحیت افراد ضرورت ہوتی ہے۔ جامعہ میں مستقل درس و تدریس، حیات التدریس کی ایک اہم عضو، وکالت جامعہ کی ذمہ داری، موجودہ سراج کی ادارت، جامعہ کی عالی شان مسجد میں آپ کی خطابت، دعات احیاء التراث الاسلامی کی نگرانی اور اس کی رپورٹ، اور اندرون ملک و بیرون ملک میں مراسلات، مختلف پروگراموں کی ترتیب و تنسیق، یہ آپ کی بس کی بات تھی اور کسی میں ہم ایسا نہیں پا رہے ہیں۔ مولانا رحمہ اللہ 25 سال تک جامعہ سراج العلوم میں رہ کر جو بیش بہا خدمات انجام دیا، مگر آج ایسا احساس ہو رہا ہے کہ بس چند لمحے یا چند ایام تھے جو آئے اور چلے گئے۔ ایک عربی شاعر نے اپنے اس احساس کو اشعار کی شکل میں اس سے اظہار کرتا ہے: وَكُنَّا كَنَدْمَانَ جَزِيمَةَ حُبَّةً مِنَ الدَّهْرِ حَتَّى قِيلَ لَن يَتَصَدَّعَ فَلَمَّا تَفَرَّقْنَا كَأَنِّي وَمَالِكًا لِطُولِ اجْتِمَاعٍ لَمْ نَبِتْ لَيْلَةً مَعًا فَإِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون اللهم آجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها إن العيون تدمع والقلوب تحزن وما نقول إلا ما يرضى ربنا وإنا بفراقك يا أخي الكريم لمحزونون اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم أهله وزوائه الصبر والسلوان والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔
محترم علماء کرام، وقت چونکہ اب کم ہے اور کے آس پاس ہو بھی رہے ہیں، تو یہ نشست اور اس میٹنگ کو ختم ہونے میں اب صرف 14-15 منٹ باقی ہے، تو بغیر کسی تمہید کے میں اپنے معتمد تعلیمات دکتور عبدالغنی الخوفی حفظہ اللہ سے درخواست کروں گا تعزیتی کلمات پیش فرمائیں۔ دکتور صاحب وقت کا خیال رکھیں گے، 2 سے 3 منٹ بس اپنی بات پوری کریں گے۔ جناب صدر اور مہمان خصوصی مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کے ناظم محترم اور صدر برطانیہ سے جناب شیر خان جمیل صاحب اور دیگر معزز علماء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج شیخ عبد المنان رحمہ اللہ کی تعزیتی نشست ہے اور شیخ کی رفاقت میں تقریباً 7-8 سال کا عرصہ جامعہ سراج العلوم کے اندر گزارنے کا موقع ملا۔ میری سب سے پہلے واقفیت اور ملاقات شیخ عبد المنان صاحب سے سن 1996 میں ہوئی تھی، جب میں جامعہ سلفیہ کے آخری سال کا طالب علم تھا اور مدارس اہل حدیث نیپال اور ان کے کارنامے کے عنوان پر عالمیت کا مقالہ لکھنا تھا۔ اس تعلق سے یہاں کا سفر ہوا تھا۔ اس وقت مولانا عبد المنان صاحب مدرسہ خدیجۃ الکبریٰ سے جڑے ہوئے تھے، مرکز التوحید سے، اور شیخ عبداللہ مدنی رحمہ اللہ بھی ان سے بھی ملاقات رہی۔ یہ پہلی ملاقات تھی، اور اس کے بعد پھر جب 2013 میں مارچ 2013 میں کانفرنس کے موقع سے یہاں پر میری تقرری ہوئی، اس وقت سے لے کر کے ان کی رفاقت میسر رہی۔ کافی لمبا عرصہ ہوتا ہے یہ کسی بھی شخصیت کو جانچنے، پرکھنے اور ان کے بارے میں رائے قائم کرنے کے لیے۔ جامعہ سراج العلوم میں آنے کے بعد میں اپنی بات مختصر کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، اور ان کی وفات سے جو قلب پر جو ہمارے جو واردات قلب ہیں، میں ان کو بیان کر پانے سے قاصر ہوں۔ اور حقیقت یہ ہے کہ یہ پہلی ایسی شخصیت ہے کہ جن کے انتقال پر اس قدر بے قابو اور بے بس ہوں میں کہ میں اپنی زبان سے جو پوسٹیں میری نظر کے سامنے سے گزری ہیں ان پر انا للہ لکھنے تک کی میرے پاس سکت نہیں ہے، اور جب سے ان کا انتقال ہوا ہے تب سے خاص طور پر بہت اپنے آپ کو بے بسی کی کیفیت میں محسوس کر رہا ہوں، اور ایسا لگتا ہے کہ بالکل میں کچھ کہہ پانے سے قاصر ہوں۔ میں کوشش کروں گا کہ جن پہلوؤں کی طرف جناب شیر خان جمیل صاحب نے اشارہ فرمایا ہے ان کی طرف اشارہ، ان بعض پہلوؤں کی طرف اشارہ کرنے کی کوشش کروں جو ان کی شخصیت میں نے محسوس کی۔ سب سے پہلی چیز جو جامعہ سراج العلوم میں آنے کے بعد میں نے ان کی رفاقت میں محسوس کی کہ وہ اپنے سے چھوٹے لوگوں کو، ابھی مولانا ابراہیم صاحب نے اپنی گفتگو میں کہا کہ وہ اپنے بزرگوں کا احترام کرتے تھے اور اپنے جو رفقا تھے ان کے ساتھ بھی کافی عزت و احترام کا سلوک رکھا کرتے تھے۔ لیکن میں آپ سے بتلا رہا ہوں کہ میں نے شیخ عبد المنان صاحب اللہ غریق رحمت کرے ان کو جس طرح سے خرد نواز دیکھا، اپنے سے چھوٹے لوگوں کے ساتھ برتاؤ جس انداز میں مشفقانہ ان کا میں نے پایا، اتنا میں نے کہیں اور نہیں دیکھا۔ روز اول سے ہی ان کا رویہ میرے ساتھ مشفقانہ رہا۔ جامعہ سراج العلوم اور یہاں کے حالات، یہاں کے جو سماجی یہاں پر جو نشیب و فراز ہے اس کے تعلق سے آگاہی دینا، پھر اس کے بعد سراج العلوم کے اندر اساتذہ کے ساتھ کس طریقے کا برتاؤ رکھنا چاہیے، کون سی شخصیت کس قسم کے برتاؤ کی مستحق ہے، یہ ساری کی ساری چیزیں انہوں نے بتلائیں۔ اور سب سے زیادہ جو علمی میدان میں مجھے استفادہ کا موقع ملا وہ خاص طور سے جب میں سراج العلوم کے اندر پہلے سال رمضان المبارک کے اندر تراویح پڑھانے کا مجھے موقع ملا، تو اس پورے مہینے میں ان کے ساتھ مجھے رہنے کا موقع ملا وہاں پر۔ انہوں نے وہاں پر ایک سلسلہ شروع کیا کہ جو کچھ بھی تراویح میں پڑھا جاتا ہے اس کو مختلف طور پہ عوام کے سامنے بیان بھی کیا جائے تاکہ عوام کو قرآن کریم کی جو تلاوت کی گئی ہے اس کا مختصر مضمون سمجھ میں آئے۔ اسی طریقے سے درس قرآن کا سلسلہ لگاتار مہینے بھر جاری رہا، اور ان کی اپنی ترتیب کردہ کتاب تحفہ رمضان المبارک اس کا بھی درس لگاتار ہوتا رہا۔ خطبوں کے اندر شیخ عبد المنان صاحب کا طریقہ تھا کہ وہ نکات نوٹ کر لیا
नोट कर लिया और उस पुरसे को देख करके वो तकरीर करते थे। ये माहौल हम लोगों के लिए तो नया नहीं था। सऊदी अरब में ये इस तरह का माहौल हम लोगों ने पाया था और हम लोग उसी पर कारबंद थे, लेकिन यहाँ बर्रे सगीर के इस किस्म माहौल कम देखने में आता है। लेकिन शेख मन्नान साहब को मैंने देखा कि बहुत मुरक्कज़ अंदाज में और ऑन दी टॉपिक वो अपनी बात किया करते थे। इस्तितराद उनके तकरीरों में बहुत देखने को मिलता है और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वो अपने पॉइंट्स को पहले नोट कर लिया करते थे, चाहे वो खुतबे जुमा का हो, चाहे वो आम स्टेजों पर बात करने का मसला हो। इसी तरीके से इदारी जो उमूर थे उनको निपटाने उनके पास जो एक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मलका अता फरमाया था, मीटिंगों के अंदर तौर पर उनकी राय जो है सारे लोगों की राय में बावजन राय करती थी और आम तौर पर बात लोगों की मुत्तफिक हुआ करती थी। तो इस तरीके से मतलब एक हमा जहद शख्सियत थी। तदरीसी मैदान में शेखुल जामिया साहब ने आपसे जिक्र ही किया और उस बात को मैं मुकर्रर करना नहीं चाहूँगा कि वो तदरीसी में भी एक अच्छा खासा लंबा तजर्बा उनके काम, जो भी मादा उनके सिपुर्द किया जाता था वो उसको बहुत शौक के साथ पढ़ाते थे। उस मादे के अंदर डूब कर वो उसका मुताला किया करते थे और मुताला करने के बाद तलबा को दर्स दिया करते थे। ये उनकी खुसूसियत में से अहम खुसूसियत है जो आज असातिज़ा को ख़ास तौर से जिस पर तवज्जो करने की ज़रूरत है। और यही वजह है कि आज उनके इंतकाल के बाद उनके तलामज़ा के अंदर जो एक अजीब बेकसी और एक अजीब इस्तराब का माहौल देखने को मिल रहा है, वो उनकी मकबूलियत को दर्शाता है, उनकी मकबूलियत को जाहिर करता है। तो बतौर मुदर्रिस भी एक कामयाब मुदर्रिस थे। बतौर एडिटर जामिया सिराजुल उलूम के मजल्ला सिराज को तरक्की देने में उनका जो किरदार रहा है वो अपनी जगह पर नाइम साहब ने उसके बारे में इशारा भी किया। उसके अलावा दुआत का जो कंट्रोल था, उनके मामलात को कंट्रोल करना, ये सारी की सारी चीज़ें, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन गरीक़ रहमत करे। बहुत सारे पहलू हैं और मैं नहीं चाहता कि मैं आप लोगों का ज़्यादा वक्त लूँ। मैं चाहता हूँ कि जो लोग दूसरी जिहाद से शरीक हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा मौका दिया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें ऐसे मौके पर सब्र अता फरमाए। सिराजुल उलूम के वाबस्तगान को और ख़ास तौर से शेख अब्दुल मन्नान साहब के अहल अयाल और उनके अहल खाना को अल्लाह रब्बुल आलमीन सब्र जमील अता फरमाए। ख़ास तौर से हमारे सऊद भाई जो हमारे आज़ाए हयात तदरीस में से भी हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको सब्र शकीबाई अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन नाज़िम साहब को जो इस वक्त वो खुद भी बहुत ज़्यादा मुतासिर हैं और हकीकत यह है कि ये पहला मौका है जब मैं नाइम साहब के भी कलम को बिल्कुल ये महसूस करता हूँ कि वो खुद भी कोई तहरीर अभी तक जामे तहरीर नहीं लिख सके हैं। वो सदमा है जिससे अभी तक बाहर नहीं निकल सके हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको और हमारे जामिया को शेख का नेमुल बदला अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्रन व जज़ाकुमुल्लाह खैरा। वक्त बहुत कम है, 7 मिनट का वक्त कुल है। अगर सदर मुहतरम की इजाज़त से एक बार फिर से हम लोग ऑनलाइन हो जाएंगे ताकि उसमें दुआ कम से कम हो जाए। तो शेख हमारे साथ शेख वसीउल्लाह अल मदनी हफिज़हुल्लाह हैं। आप शेख के बहुत करीब रहे हैं, आप की ताज़ियती कलिमात हम सुनना चाहेंगे। आपसे गुजारिश है कि ताज़ियती कलिमात पेश फरमाएं। शेख वसीउल्लाह अल मदनी हफिज़हुल्लाह। एक चीज मैं अर्ज करना चाहता हूँ शेख 10 सेकंड आपका लूंगा। मैं एक चीज अर्ज करता हूँ कि मौलाना ज़मीर अहमद साहब मदनी हफिज़हुल्लाह के ने एक अहम चीज पेश की है और वो 2 मिनट चाहते हैं और ये भी चाहते हैं कि जो हजरात अभी मौजूद हैं हमारे साथ वो दोबारा अगर टाइम खत्म हो जाए तो भी ऑनलाइन हो और मुश्किल से वो शायद 5 मिनट लेंगे, ताखिर ज्यादा नहीं करेंगे, आपका टाइम ज्यादा नहीं लेंगे। तो गुजारिश है कि उनके इस इख्तराह की अहमियत को समझते हुए और देखते हुए मैं भी चाहता हूँ कि अगर टाइम ख़त्म हो गया तो दोबारा 10 मिनट के लिए अगर हम तमाम हाजिर हो जाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कलियों को मैं खून दे के चला हूँ, कलियों को मैं खून दे के चला हूँ, सदियों मुझे गुलशन की फिजा याद करेगी। मिल्लत व जमात के लाले बदन जनाब मौलाना अब्दुल मन्नान साहब सलफी रहमतुल्लाह
ہماری جماعت کی گرہ مایہ سرمایات تھے، ہمارے اوصاف و کمالات کے مالک تھے. میری نظر میں آپ مخلص، مردم شناس، ناصح، فرد شناس، فرد شناس تھے. آپ کے انتقال کو اور میں نسبتاً اس سالہ ارتحال اور حادثے فاجعہ سے بہت زیادہ متاثر ہوں، اس لیے کہ میں آپ سے بہت زیادہ قریب تھا. آپ کے مطلعات کو قبول فرمائے، لواحقین پسماندگان کو صبر جمیل کی توفیق، صبر اور شکیبائی عطا فرمائے، اور آپ کے بشری لذشوں کو درگزر فرماتے ہوئے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکراً و جزاکم اللہ خیرہ. جی شیخ ضمیر احمد صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے تھے تو ایک منٹ میں آپ اس کو کہہ دیں، وقت کم ہے. شیخ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے شیخ، آپ کا مائکروفون آف ہے. آپ کا مائکروفون بند ہے شیخ. السلام علیکم. آواز آئی؟ جی شیخ. ہاں آ رہی ہے. میں مختصر یہ بتانا چاہتا ہوں، جہاں جمعیت جماعت ملت کا خسارہ ہے شیخ کے رحلت کی وجہ سے، جو ہے شیخ اللہ کو پیارے ہو گئے، وہی ان کے بچوں کے تعلیمی اور جو ہے معاشی امور کے تعلق سے جو بات میں کہنا چاہتا تھا، الحمدللہ ہم جیسے لوگ اور بہت سارے اخوان جو خلیجی ممالک میں ہیں، دعات اور جن کے ذریعے سے شیخ کے بچوں کے لیے ان کی تعلیم، تربیت اور ان کی کفالات، ان کے جو ہے روزی روٹی کا مسئلہ اب تو آگے پیچھے کوئی نہیں رہ گیا ہے. بہرحال شاید 2-3 بچوں کی شادی بھی ہوئی ہے، باقی اور سب باقی ہیں اور چھوٹے ہیں. تعلیمی امور کے تعلق سے ہم لوگوں کو کچھ کرنا چاہیے. جہاں ہم لوگوں نے جو ہے خراج اور جو ہے یہ تحسین ان کی خدمات اور اس کو پیش کیا ہے، اس چیز میں تھوڑا سا یہ بھی مسئلہ آنا چاہیے تھا. میری خواہش ہے کہ مطلب ہم لوگ اس پہ ذرا اگر غور و فکر کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. ناظم شمیم صاحب جہاں سراج العلوم کے تعلق سے بہت مطلب صدمے میں ہے، تو انشاءاللہ ان کو بھی یہ صدمہ لگا ہوگا. شاید انہوں نے 2 فلیٹ دیا